अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो लेक्चर में IBA सक्खर का पेपर जो 12 जून 2023 को हुआ है इंटरमीडिएट कैटेगरी में, उसके MCQs डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर हम इसके टेस्ट की बात करें तो मोस्टली क्वेश्चन testpoint.pk वेबसाइट से आए हैं। सो बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, आप इसको ज़रूर विज़िट करते रहा करें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और अगर हम पेपर की बात करें तो इसमें 100 MCQs थे और 100 मिनट का टाइमिंग दिया हुआ था। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं थे। इसके साथ साथ इसमें तमाम जो MCQs थे वो मिले हुए थे। इंग्लिश के भी थे, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स और इस्लामियात के भी थे। सो अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, विच कंट्री इज़ द विनर ऑफ ICC विमेंस वर्ल्ड कप इन द ईयर 2022। सो इसका करेक्ट आंसर ऑस्ट्रेलिया है। ICC का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ है 2022 में, विमेन कैटेगरी में वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। मेंस की कैटेगरी में इंग्लैंड ने जीता है। इंग्लैंड ने पाकिस्तान को डिफीट करके ये जीत लिया था, और विमेन कैटेगरी में ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इसके साथ साथ इसमें जो लूज़र रहा है, इसमें विमेन कैटेगरी में इंग्लैंड रहा है, और इंग्लैंड जो है वो मैन कैटेगरी में इंग्लैंड जीत गया था। इसके साथ साथ और जो ऑस्ट्रेलिया है, इसने 71 रन से शिकस्त देकर ये इंग्लैंड से ये विमेंस कैटेगरी में क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 जीत लिया था। और इसका जो होस्ट था, यानी कि ये वेन्यू था, मुनक्कद हुआ था, वो न्यूजीलैंड में हुआ था। सो ऑस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर है। व्हाट इज़ द कैपिटल ऑफ ईरान। ईरान की अगर हम बात करें तो ये हमारा पड़ोसी मुल्क है। इसका जो कैपिटल है वो तेहरान है। तेहरान इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो फर्स्ट इस्लामिक मंथ, इस्लाम का जो पहला मंथ है, इस्लाम शुरू होता है, ये मुहर्रमुल हराम है। सेकंड नंबर पर सफ़र है। थर्ड पर रबीउल सानी है। जो लास्ट मंथ है इस्लाम का वो जुल हज है। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। फर्स्ट जो है वो मुहर्रमुल हराम है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है डेस्पाइट सीरियस इंजरीज ही मैनेज टू प्ले वेल इन द लास्ट मैच। सो यहाँ 4 ऑप्शंस 5 दिए हुए हैं, लेकिन यहाँ जो बेस्ट ऑप्शन है वो डेस्पाइट है। डेस्पाइट या इन स्पाइट ऑफ यहाँ आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन में इन स्पाइट ऑफ नहीं है। सो डेस्पाइट इसका करेक्ट आंसर है। डेस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, सीरियस इंजरीज़ के बावजूद उसने आखिरी मैच में बहुत ही अच्छा खेला। सो यहाँ हम डेस्पाइट का यूज़ करते हैं। डेस्पाइट इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरबिक इज़ नॉट एन ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ विच कंट्री। सो तुर्की या फिर तुर्किया का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो अरबिक नहीं है। सो इनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो टर्किश लैंग्वेज है। अगर हम तुर्की की बात करें तो इसका जो कैपिटल है वो अंकारा है। इस्तांबुल इसका इम्पोर्टेंट कंट्री है। इसमें मई 2023 में तुर्की में सदारती इलेक्शन हुए हैं, जो कि अर्दोगान जीत गया है। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। तुर्की का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो टर्किश लैंग्वेज है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और तुर्की की जो करेंसी है वो टर्किश लिरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। ये एक किताब है, फेमस एक किताब है, पाकिस्तान में भी बहुत पढ़ी जाती है। इसको लिखने वाले ऑथर का नाम है नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला ने ये बुक लिखा था, अ लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। और नेल्सन मंडेला की बात करें तो ये फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट था साउथ अफ्रीका का, और 1993 में इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था। और इन्होंने 27 साल जेल काटी थी, और 5 दिसंबर 2013 को नेल्सन मंडेला इंतकाल कर गए। और आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि नेल्सन मंडेला डे कब मनाया जाता है, ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मोस्ट अल्फ़ाबेट हैज़ विच लैंग्वेज। सबसे ज़्यादा जो अल्फ़ाबेट्स हैं, हरूफ तहजी जो हैं, ये सिंधी लैंग्वेज में हैं। सिंधी लैंग्वेज में अराउंड 52 जो है वो अल्फ़ाबेट हैं, और इंग्लिश में जो हैं वो 26 हैं। सो जो सिंधी है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, तिब्बत इज़ एन ऑटोनमस रीजन ऑफ विच कंट्री। सो ये चाइना का तिब्बत जो है एक ऑटोनमस खुद मुख्तार रीजन है चाइना का। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। तिब्बत वही एरिया है, इसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है, यानी कि दुनिया की छत, क्योंकि ये सबसे ऊंचाई पर है। जैसे पाकिस्तान का जो गिलगित बल्तिस्तान का एरिया है ये सबसे ऊंचाई पर है, तो वर्ल्ड का जो सबसे ऊंचाई पर जो रीजन है वो तिब्बत है। और ये तिब्बत वही है जहाँ से अरब जो हमारा इंडस रिवर है वो निकलता है, और इंडस रिवर जाकर अरबियन सी में फॉल करता है। चाइना इसका करेक्ट आंसर है। यमन की जो करेंसी है वो यमनी रियाल है, यानी कि रियाल
ریال اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور نیکسٹ جو اگر ہم بات کریں تو وہ ہے +92 از دی کنٹری کوڈ آف وچ کنٹری. سو یہ پاکستان کا کوڈ ہے, کنٹری کوڈ +92. سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. ٹوم آف بابر, بابر کی اگر ہم بات کریں تو اس نے 1526 میں مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھی تھی. ان کا مکمل نام ہے ظہیر الدین محمد بابر. اور یہ جو ہے ان کا جو مزار ہے یا جو ان کا ٹوم ہے, مقبرہ ہے, وہ کابل میں ہے, یعنی کہ افغانستان میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مغلیہ سلطنت ختم 1857 میں ہوئی تھی. اور ان کے جو آخری بادشاہ تھے وہ بہادر شاہ ظفر تھے, جن کو رنگون میں قید کیا گیا تھا. پاکستان کا نیشنل فلاور جو ہے یہ جیسمین ہے. جیسمین اس کا کریکٹ آنسر ہے. نیشنل جو اینیمل ہے وہ مارخور ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وچ کنٹری یوزز GMT+5 ایز اٹس اسٹینڈرڈ ٹائم. سو GMT یہ جو انگلینڈ میں ٹائمنگ ہے, گرین مین وچ ٹائم, سو اس سے 5 گھنٹے آگے ہے پاکستان کی جو ٹائمنگ ہے وہ اس سے 5 گھنٹے آگے ہے. یعنی کہ دن کو اگر صبح کے 10 بجیں گے تو انگلینڈ میں اس وقت صبح کے 5 بجیں گے, یعنی کہ 5 گھنٹے جو ہے پاکستان انگلینڈ سے آگے ہے, GMT سے آگے ہے. لینڈ آف کینگرو, کینگرو کی سرزمین کس ملک کو کہا جاتا ہے؟ یہ آسٹریلیا کو کہا جاتا ہے. آسٹریلیا وہی کنٹری ہے جس نے ICC ویمنس کا جو ہے وہ ورلڈ کپ جیتا ہے 2022 میں ویمنس کی کیٹیگری میں. اس کا جو کیپٹل ہے وہ کینبرا ہے. اس کا جو لارجسٹ سٹی ہے وہ میلبورن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیکسٹ ہے وہ ہے برین آف کمپیوٹر CPU کو کہا جاتا ہے. اینڈ CPU اسٹینڈس فار سینٹرل پروسیسنگ یونٹ. یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. ڈیفیشنسی آف وٹامن ڈی کی جو ڈیفیشنسی ہے اس سے رکٹس کی بیماری ہو جاتی ہے, ہڈیاں وغیرہ کمزور ہو جاتی ہیں. سو رکٹس اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور وٹامن اے کی کمی سے وہ نائٹ بلائنڈنس یعنی کہ رات کا اندھا پن ہو جاتا ہے. اسپیلنگ پوچھا گیا تھا ڈائلاگ کا, DIALOGUE. ڈائلاگ کا یہی اسپیلنگ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے بات چیت یا پھر گفتگو, ڈائلاگ. نیکسٹ جو ہے وہ اسپیلنگ پوچھا گیا تھا, وہ تھا ہزارڈس کا, HAZARDOUS. ہزارڈس کا مطلب ہوتا ہے ڈینجرس یعنی کہ خطرناک. سو یہی اس کا کریکٹ اسپیلنگ ہے. نیکسٹ بھی اسپیلنگ کا کوشچن ہے. شیکسپیئر SHAKESPEAR, یہ آئی تھنک صحیح نہیں ہے, اس کو آپ خود سے کنفرم کیجئے گا کہ شیکسپیئر کا کیا اسپیلنگ ہے. ولیم شیکسپیئر جو کہ ایک پلے رائٹر تھا, پلے رائٹ کرتا تھا انگلش لینگویج میں. یہ آپ اس کا صحیح مجھے اسپیلنگ بتائیے گا کائنڈلی. پلے رائٹ کا اسپیلنگ پوچھا گیا تھا PLAYWRIGHT. پلے رائٹ کا یہی کریکٹ اسپیلنگ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیکسٹ ہے وہ ہے سم ون از موونگ ڈاؤن اسٹیئرس, وی ہیڈ بیٹر ڈیش دا پولیس. سو یہاں کال دا پولیس, وی ہیڈ بیٹر کال دا پولیس, بہتر ہوگا کہ ہم پولیس کو بلائیں. سو یہاں ہم فرسٹ فارم آف ورب کا یوز کریں گے. نیکسٹ اگر ہم بات کریں تو وہ ہے بائی دا ٹائم آئی پکڈ اپ دا فون دے ہیڈ رنگ آف. بائی دا ٹائم آئی پکڈ اپ دا فون دے ہیڈ رنگ دا فون. سو یہاں آپ آئی پکڈ اپ, یہاں پاسٹ جو ہے انڈیفینٹ ہے, جو اگلا جو سینٹینس ہوگا, اگلا جو فریز ہوگا وہ پاسٹ پرفیکٹ میں ہوگا کیونکہ وہ کام پہلے ہو چکا تھا نا. سو بائی دا ٹائم آئی پکڈ اپ دا فون دے ہیڈ رنگ آف. رنگ آف کا مطلب ہوتا ہے فون کو منطقہ کر دینا, جو ہے فون کا جو کنیکشن ہے وہ بند کر دینا, ختم کر دینا, اس کو رنگ آف کہتے ہیں. سو یہاں تھرڈ فارم یعنی کہ پاسٹ پرفیکٹ کا یوز کیا جائے گا. He has done a great service dash me. سو یہاں فار کا یوز کیا جائے گا. He has done a great service for me. سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. جو بقایا سوالات رہ گئے ہیں وہ نیچے دیے گئے لنک پر کلک کریں, اس طرح آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا. کیونکہ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے تو کافی ویڈیو لینتھی ہو جائے گی. سو آپ اس جو ویب سائٹ ہے اس کو ضرور وزٹ کریں, جہاں آپ کو جو ہے ڈیلی بیسس پر کرنٹ افیئرس بھی مل جائیں گے. ڈیلی بیسس پر کرنٹ افیئرس اپڈیٹ کیے جاتے ہیں. آپ اپنا ٹیسٹ بھی لے سکتے ہیں, PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. اگر آپ ہمیں واٹس ایپ کے اسٹیٹس میں فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0308253300. اور اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اس ویب سائٹ کو ضرور وزٹ کریں. اللہ حافظ.